बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि बखैर होंगे। आज आप ऐसा कीजिए कि फटाफट से चाय बना लाइए, क्योंकि हम जो प्रोग्राम शुरू करने जा रहे हैं उसका टॉपिक इतना इंटरेस्टिंग है कि आपको शायद बीच में उठने का वक्त ही ना मिले। मैं आपके साथ बीनिश बतूल, आपके अपने ही प्रोग्राम बाय विवेक। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम तालीम और तालीमी निज़ाम से मुताल्लिक ऐसे सवालात को उठा रहे हैं जिनके जवाब आज तक हमें नहीं मिले। जब मिले भी हैं तो हम उनसे मुतमईन नहीं हुए। आज भी हम ऐसा ही एक मौजू लेकर आपके सामने आए हैं जिसके बारे में कम से कम मेरे जहन में तो बहुत सवालात उठते हैं, तो आपके जहन में भी जरूर उठते होंगे। और वो है सरकारी स्कूल कॉलेजेस या फिर प्राइवेट स्कूल कॉलेजेस। जी, सरकारी स्कूल्स के होते हुए आखिर हमें क्या क्या और क्यों और कब जरूरत पड़ी प्राइवेट स्कूल्स की, और इतनी पड़ी कि ये खुद रो मशरूम्स की तरह जगह जगह जैसे बस उगते चले गए, और हमें कुछ नहीं पता कि इनकी इतनी बड़ी तादाद में होने की क्या वजह, और हजारों सवालात इसी से मुताल्लिक, जिसका जवाब देने के लिए आज हमने अपने प्रोग्राम में जिन दो मेहमानों को बुलाया है, मैं आपका उनसे तारुफ कराए देती हूँ। सर सिफ्तैन लाशारी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, लॉयर हैं और राइटर हैं, इसके साथ साथ सीएसएस कैंडिडेट हैं और अपनी एकेडमी में सीएसएस स्टूडेंट्स को पढ़ा भी रहे हैं। और हमारे दूसरे मेहमान जनाब महर फराक्सा कासिम, ये भी दर्स और तदरीस के फराइज बड़े तवील अरसे से सर अंजाम दे रहे हैं। मैं आप दोनों हजरात को अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? तो ये जनाब सर सत्यान, शुरू हम आपसे करते हैं। ये बताइएगा कि सरकारी स्कूल के होते हुए आखिर हमें जरूरत क्यों आन पड़ी प्राइवेट स्कूल की? थैंक यू सो मच मैम। एक्चुअली गवर्नमेंट स्कूल कॉलेजेस जो हैं ये ऑन द वेरी फर्स्ट डे इनका कोई अल्टरनेटिव नहीं था और ना है अब भी। उसकी छोटी सी एग्जांपल मैं आपको ये देता हूँ कि गवर्नमेंट स्कूल के अंदर जो एक टीचर है वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन या पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू आता है। सही। और वो फिर वहीं से पेंशन लेके जाता है। तो उसको बुक्स का और सारा एक्सपोजर इतना वास्ट होता है कि उसको जो टॉपिक्स होते हैं वो उसको ऑटोमेटिकली ज़बानी याद होते हैं और वो सारे के सारे कंसेप्ट सारे उसको माइंड में होते हैं पहले से। यस। और वो इस तरह नहीं, उसके साथ ये है ना कि उसको उसके टॉपिक्स पे ग्रिप होती है जी। और जो बच्चा उसके पास आता है ना वो उसको एक एक चीज़ समझाता है। सही। ऑन द अदर साइड जो प्राइवेट स्कूल है उसमें देखें कि एक महीने के बाद टीचर की जॉब हो गई है, दूसरे महीने दूसरी टीचर की जॉब हो गया, तीसरे महीने वो कहीं और चला गया है। तो वहाँ पे ये फ्लॉज हैं और गवर्नमेंट्स का ये एक बहुत अच्छा एक प्लस पॉइंट है। लेकिन इसके बावजूद अब जो टीचर्स गवर्नमेंट्स के हैं उन्होंने अपनी तालीम पे खुद तवज्जो देना छोड़ दिया, बच्चों को बिल्कुल ही एक सेकंड प्रायोरिटी पे रख मतलब उन्होंने ये सोच लिया कि नौकरी तो पक्की है, नौकरी ये पढ़ाओ ना पढ़ाओ, एग्जैक्टली तनख्वाह तो मिलेगी, तनख्वाह मिलनी है, पेंशन तो भी मिलनी है, सब कुछ मिलना है, इसलिए बस आओ आके अटेंडेंस लगाओ या जैसे आए और उसके बाद कहीं आपने और बिजनेस चलाओ और बच्चों से कहना शाम को घर आ जाना, बच्चा हम आपको पढ़ा देंगे। तो आप ये समझते हैं कि तो तालीमी मेयार के गिरने के सबब हमें प्राइवेट स्कूल्स की जरूरत पड़ी? यस। जहाँ क्योंकि वालिदैन मुतमईन नहीं थे। सर महर, आपका क्या ख्याल है इस बारे में, आप क्या समझते हैं? देखें, अब जिस तरह सर सत्यान ने बात की है वो बिल्कुल उन्होंने बात ठीक कही है। देखें, अब गवर्नमेंट का अल्टरनेटिव ना तो पहले कोई था ना तो कोई अब है, लेकिन ये है कि जितने भी हमारे गवर्नमेंट स्कूल टीचर्स हैं और जितने भी गवर्नमेंट कॉलेजेस के प्रोफेसर हैं, यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर हैं, उन्होंने भी ये प्राइवेट कोचिंग स्टार्ट कर दी है। अपने उन्होंने कुछ नए इदारे बना लिए हैं, कुछ किसी और इदारे में जा रहे हैं। उन्होंने भी ये चीज़ अब उनके इस अमल से ये चीज़ वाज़ेह होती है कि अब जो है प्राइवेट जो इंस्टीट्यूट हैं वो बेस्ट हैं। अब उन्होंने अपनी जॉब को वहाँ पे यूँ समझें कि उसको बिल्कुल भी इतनी तवज्जो नहीं देते। अब देखें, हमारे पास ना एक मैं आपको रेफरेंस देता हूँ। एक अमेरिकन राइटर हैं, लिंग्विस्ट हैं, तो उनका नाम है स्टीफन क्रैशन। वो कहते हैं कि जब भी आप किसी भी लेवल के स्टूडेंट को आप अगर पढ़ा रहे हैं, चाहे वो प्राइमरी है, सेकेंडरी है, अब किसी भी लेवल की एजुकेशन करवा रहे हैं, तो एजुकेशन के गोल होना चाहिए और उस एजुकेशन के गोल को अचीव करने के लिए उसका एक करेक्शन इनपुट हाइपोथेसिस है। वो उसमें यूँ लिखता है कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट का स्मॉल i+1 आई को वो कहता है कि द प्रेजेंट कॉम्पिटेंस लेवल ऑफ द स्टूडेंट। अच्छा। +1 मतलब ये है कि आपने जो उसका प्रेजेंट कॉम्पिटेंस लेवल है उससे एक लेवल ऊपर होकर उसको आपने पढ़ाना है, बिल्कुल, ताकि वो स्टूडेंट जो है वो चीज़ों को अच्छे तरीके से समझ सके।
समझ सके। अब जितने भी गवर्नमेंट स्कूल के जितने भी टीचर्स हैं वो इन चीज़ों को, अब इस मॉडर्न टेक्निक्स को, इन चीज़ों को वो स्टडी नहीं करते। जिस तरह सर ने बताया है कि वो अपनी तालीम पर उन्होंने तवज्जो देना छोड़ दी है, इसलिए अब उनको ये स्टूडेंट के कॉम्पिटेंस लेवल का नहीं पता, अब ये नए दौर के तकाजों का नहीं पता, नए दौर नई टीचिंग टेक्निक्स का नहीं पता, ये उन टेक्निक्स से वो अनअवेयर हैं। असल में ये है कि उनको चाहिए प्राइवेट जो जितना प्राइवेट सेक्टर है उसमें सबसे जो प्लस पॉइंट ये है कि वो उसमें पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट है, पीटीएम्स होती हैं, उसके बाद एक तो उनका क्लास साइज जो है वो एक बहुत मॉडरेट साइज है। सर फीसें भी तो होती हैं। हाँ, एक only this one the flaw of private sector, and this is the biggest flaw इसमें मतलब अफोर्डेबिलिटी बिजनेस बन गया ना एक उसको बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से देख रहे हैं, ठीक है, वो एक बिजनेस बन चुका है। असल में ये है कि जितने भी गवर्नमेंट हैं, गवर्नमेंट के पास बेसिकली देखें आप, अगर लेबोरेटरीज हैं, साइंस लेबोरेटरीज, अब मैट्रिक में देखा जाए तो जिस स्कूल में हम पढ़ते थे वो प्राइवेट स्कूल था, तो उसमें एक छोटी सी लेबोरेटरी होती थी, एक छोटे से रूम में, तो कोई खास उसमें लैब कितनी जरूरी है साइंस, बहुत ज्यादा जरूरी। और कभी कभार हमारा गवर्नमेंट स्कूल में चक्कर लगे तो उसमें फिजिक्स की अलग से लैब है, केमिस्ट्री की अलग से है, बायो की अलग से है, उनके पास रिसर्च एरियाज बहुत हैं, लेकिन फ्लॉ इस एंड पे है कि वो लोग वहाँ पे काम नहीं कर रहे। सर सकते हैं सरकारी स्कूल ज्यादा कामयाब है या प्राइवेट? फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली हमें तकाबुल तो रखना है। एक्चुअली अगर दो चीज़ें हैं ना, अगर हम उनके रिजल्ट की तरफ देखें तो प्राइवेट स्कूल लगता है कि ज़्यादा अच्छे चल रहे हैं, और गवर्नमेंट्स के तो बच्चे आते हैं, मेरे पास ये कि एफजी कॉलेजेस के बच्चे भी आते हैं कभी पढ़ने के लिए, तो वो कहते हैं हमें तो कभी सर केमिस्ट्री के सर वो हमने देखे ही नहीं है कौन से हैं, हमारे 3-4 महीने गुजर गए हैं। अच्छा, यस ऑफ कोर्स, क्या बात है, घोस्ट टीचर, यस इनको घोस्ट टीचर्स कहते हैं ना, ये भूत हैं, ये गायब हो जाते हैं, सिर्फ तनख्वाह के दिन इनकी गेस्ट अपीयरेंस होती है। बिल्कुल, वही अटेंडेंस लगा के फिर चले जाते हैं। फिर हमें वो कह रहे थे, फिर एक दिन क्लास में आए थे, कह रहे थे कि बेटा आप 2-3 जो है ना चैप्टर्स ये रिवाइज कर लेने हैं, रीडिंग कर लेनी है, मैं आके फिर एक ही दिन सारा समझा दूंगा आपको। जीते हैं सर, जीते हैं। नहीं लेकिन ये तो बड़ा मैं समझती हूँ कि अलमिया है कि बेहतरीन सरकारी स्कूल्स होते हुए हमें लेकिन आप देखें इस इदारों की जरूरत है। लेकिन देखें ना कि एक गवर्नमेंट जिस चीज को सपोर्ट कर रही है उसका कोई अल्टरनेट नहीं होता। बिल्कुल है, स्टेट इज द सुप्रीम पावर इन Exactly. एवरी वर्ल्ड, इट शुड बी, एंड इट शुड बी, यस ऑफ कोर्स। अब उसको देखें कि एक गवर्नमेंट उसको कितना ज्यादा गवर्नमेंट उसको बजट कर रही होती है, 2% जीडीपी दे रही है गवर्नमेंट स्कूल्स को, और वो भी फॉरेन फंडिंग है, गवर्नमेंट अपना नहीं लगा रही, बाहर से नहीं, बाहर से लेके उन पे लगा रही है। और आप इनकी इंफ्रास्ट्रक्चर देखें, ये सब, इस पे तो बंदा कोई बात कर ही नहीं सकता ना कि कैसा क्या जो है एक किस्म का बिल्कुल ही फ्रेजाइल इंफ्रास्ट्रक्चर है सारा उनका। लेकिन उसके साथ साथ जो वहाँ के जो टीचर्स हैं ना, जो अच्छे टीचर्स हैं, उनका अल्टरनेट आज भी कोई नहीं है। उसकी मैं कोई एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ, जितने भी प्राइवेट स्कूल्स हैं ना, ये चल रहे हैं उन्हीं गवर्नमेंट स्कूल के टीचर्स से, उन्हीं के टीचर। जिस प्राइवेट स्कूल का अच्छा नाम है ना, वो यही कहेंगे जी ये सर सैयद का रिटायर्ड प्रोफेसर है, ये एफजी कॉलेज का रिटायर्ड प्रिंसिपल है। अच्छी आपने बात कही कि उसको अगर वेल पेड किया जाए, थोड़ा सा उसको कंफर्ट लेवल दिया जाए, उनकी तनख्वाहें बेहतर की जाए, तो वही रिजल्ट वो सरकारी स्कूल में भी दिखा सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। So it's all about, तो देखे ना, प्राइवेट स्कूल मींस के जो उनका पिलर है वो ये गवर्नमेंट स्कूल के प्रोफेसर्स एंड लेक्चरर्स हैं, और क्या क्या काबिल असातिज़ा और लेक्चरर्स हैं। एग्जैक्टली, बिल्कुल। और अब प्राइवेट स्कूल उनसे काम ले रहा है, गवर्नमेंट उनसे काम नहीं ले रही। पैसे का खेल है सर सारा, क्या करें। वो सारे जितने भी हैं वो सर्टिफाइड टीचर्स हैं, सर्टिफाइड टीचर्स हैं, बिल्कुल। तो आप इसमें सर में किसको कामयाब समझते हैं? अब देखें, बात फिर वही है कि प्राइवेट को ही ज्यादा कामयाब इस नज़र से देखते हैं क्योंकि स्टूडेंट अब हमारा जो है वो उसको अगर हम उसका ब्राइट फ्यूचर देखना चाहते हैं तो वो उसका नॉलेज का जो हम हमारे पास एक जो पैमाना है, एक मेजरमेंट, वो हम टेस्ट से लगाते हैं, ठीक है, उससे पता चलता है हमें। अब देख लें कि गवर्नमेंट स्कूल है, गवर्नमेंट कॉलेज है, उसके अंदर टेस्ट की क्या रूटीन है, और प्राइवेट के अंदर आपके वीकली हो रहे हैं, फिर मंथली हो रहे हैं, फिर फेजेज हैं, फिर स्टैंड अप्स हैं। वो हमारे टीचर थे, वो एक बात कहते हैं, प्रोफेसर डॉक्टर शहबाज अहमद जी, वो पीएचडी इन इंग्लिश लिटरेचर हैं। वो कहते हैं कि टेस्ट जो है ना, ये शुड बी द नॉलेज ऑफ स्टूडेंट, नॉट द इग्नोरेंस। एग्जैक्टली, टेस्ट से जो स्टूडेंट का नॉलेज का जो है ना वो अंदाजा टेस्ट से लगाया जाता है। अब प्राइवेट को इसलिए कामयाब समझ रहा हूँ कि इसमें वो टेस्टों की एक रूटीन उन्होंने सेट की हुई है, ठीक है, मुस्तकिल चेक एंड बैलेंस है, जो ठीक कि है, सरकारी स्कूल्स में नहीं है। बिल्कुल। और जो सर ने बात की कि वही, और उनके ऊपर क्या है, जितने भी मेंटोर्स हैं, जितने भी टीचर्स हैं, वही सर्टिफाइड गवर्नमेंट टीचर्स हैं,
ٹھیک ہے، ان کا نام یوز کر کے اب کوئی بھی ادارہ ہے، اب کسی کو ہم اسپیسیفائی تو نہیں کر سکتے، کوئی بھی ایک ادارہ ہے، اب اس کے اندر وہ انہوں نے اگر اپنے سائن بورڈ پہ اس کے اوپر جو نام لکھا ہوتا ہے وہ بھی آگے مینشن کیا ہوتا ہے کہ ریٹائرڈ پرنسپل فار ایگزامپل سیڈا ٹاؤن کالج ہے، گورڈن کالج ہے، اور اس سے ان کی ورتھ میں اضافہ ہوتا ہے. بالکل بالکل جب وہ یہ اپنے نام لکھتے ہیں، ریفرنسز اپنے لکھتے ہیں. اب گورنمنٹ جو ہے وہ اس میں بالکل جو ہے وہ اپاہج ہے. یہ جو آخر ہم نے اتنے اسکولز اور کالجز پرائیویٹ ہم نے کھول لیے ہیں، کیا یہ کھول کے ہم نوجوان نسل کو مزید کنفیوزڈ، مزید برباد تو نہیں کر رہے؟ ان کے لیے ہم نے سلیکشن اتنی بڑھا دی ہے، آپ یقین کیجئے کہ اتنی سی گلیوں محلوں میں بھی یونیورسٹیز کھلی ہوئی ہیں. بالکل میرے تو عقل سے باہر انٹرنیشنل یونیورسٹی اتنی سی گلی میں. میں آپ کو ایکچولی اس کا جو بنیادی وجہ ہے نا اس کی سر، وہ ایک قسم ایک طرف تو گورنمنٹ ہے. جو آپ نے کہا نا کہ کیا یہ پرائیویٹ اسکولز سکسیسفل ہیں یا گورنمنٹ، تو میری جو آنیسٹلی اسپیکنگ میں اگر بتاؤں آپ کو، تو میرے خیال سے یہ جو پرائیویٹ اسکول کالجز ہیں نا، یہ کالج تک تو سکسیسفل ہیں. یہاں پر انہوں نے 1000 نمبر لے لیے ہیں، اتنے نمبر لے لیے ہیں، ایسے کر لیا، یہ کر لیا ہے. لیکن جب یہ یونیورسٹی میں آتے ہیں نا تو یہ فلاپ ہو جاتا ہے. اچھا، وہ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اب جب اینٹی ٹیسٹ ہوتے ہیں، نسٹ کا اینٹی ٹیسٹ ہے، یو ٹی کا ٹیسٹ ہے، این ٹی کیٹ وغیرہ ہے، ان سب میں جو پرائیویٹ کالج اسکول کے بچے ہوتے ہیں نا، ان کی ریشو اٹھا کے دیکھ لیں اور گورنمنٹس کی ریشو اٹھا کے دیکھ لیں تو گورنمنٹس کی زیادہ ہے. یہ تو بڑی حیران کن بات ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ وہاں میں اسی طرف لے کے جاتا ہوں اس کو کہ پرائیویٹ کالجز نے 1000 نمبر تو لے کے دے دیا، رٹا لگوا کے اس کو مار کے سب کچھ کر کے، لیکن جب کنسیپٹ کی بات آئی ہے نا اینٹی ٹیسٹ کی، وہاں وہ پیچھے ہو گیا. اب پرائیویٹ کا ایک بچہ 2 بچے ہائیسٹ نمبر بھی لے لیتا ہے اس ٹیسٹ میں، بس اسی کو بڑے بل بورڈ پہ لگا کے اسی کو کرتے ہیں، اور باقی جو 1000 فیل ہوتا ہے نا اس کو نہیں شو ہوتا. اب اس کا پھر سولوشن کیا نکلا؟ اس کا پھر انہوں نے آگے ایک اور مافیا بیٹھ گیا، یہ جی فلاں یونیورسٹی ہے، وہ جن کا اینٹی ٹیسٹ نہیں نا پاس ہوا، وہی پرائیویٹ کالج انہوں نے یونیورسٹی بنا لی کچھ، یہ آپ ہماری یونیورسٹی میں آ گئے، اسٹوڈنٹس کو وہاں کھپا دیا. اب اس کا کتنا بڑا نقصان ہے ہماری نیشن اور جنریشن کو کہ دیکھیں وہ جو بچہ پھر اس پرائیویٹ یونیورسٹی سے باہر آئے گا انجینئر یا ڈاکٹر بن کے، وہ پریپریشن کرتے ہوئے کینچیاں اندر ہی اس کے پاس صرف ڈگری ہوگی، وہ صرف ڈگری نالج نہیں ہوگی. وہی نا کہ وہ جب آپریشن کرے گا وہ کینچی اندر ہی بولائے گا. ایسا ہی ہے. تو یہ کتنا بڑا ایک ویشیس سرکل ہے کہ جو سٹارٹ ہو رہا ہے اسکول سے اور یونیورسٹی سے لے کے اینڈ فیوچر تک. اور یہ کتنی خوفناک صورتحال ہے ایگزیکٹلی. اب دیکھیں نسل کے مستقبل سے کھیل رہے ہیں. ایگزیکٹلی. اور پھر نہ ان کا جو گورنمنٹس کی پھر بھی کچھ نہ کچھ، اب دیکھیں گورنمنٹ کی یونیورسٹیز ہیں اور بھی بہت ساری یونیورسٹیز ہیں گورنمنٹس کی، سب کے اچھے اسٹینڈرڈ ہیں، سب نے ایک ٹیسٹ رکھا ہوا ہے، اور اگر وہ ٹیسٹ نہیں کوالیفائی ہوتا تو نہیں ہو سکتا ایڈمیشن اس میں. آپ کسی بھی پرائیویٹ یونیورسٹی میں نام نہیں لیتا، لیکن چلے جائیں وہ آپ کو دیکھیں گے 730 نمبر ہیں، آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا فلاں ڈپارٹمنٹ میں. تو اب ایک بچہ یونیورسٹی لیول کا بن ہی نہیں سکتا، اس کا ہو سکتا کوئی فیلڈ ہی اور ہو، اس کا پیشن ہی کوئی اور ہو، لیکن اس سے فیس لے کے اس کو. لیکن المیہ یہ ہے کہ اسکول لیول پہ اتنا پروموٹ کر دیا گیا ہے پرائیویٹ اسکولز کو کہ پیرنٹس وہیں سے غلطی شروع کر دیتے ہیں کہ ان کو پرائیویٹ اسکول میں ڈالیں، پھر کالج کسی طرح، اور پھر فیلئر آ گئے. ایگزیکٹلی. یہ میں کہتا ہوں کہ یہ ایک علیحدہ ڈبیٹ بھی ہونی چاہیے، اور اس پہ ایک اویئرنیس بھی ہونی چاہیے کہ کیریئر کاؤنسلنگ کیسے کرنی ہے پیرنٹس کی. ایگزیکٹلی. کہ پیرنٹس کو بتاؤ، ظاہر ہے آج پہلی بار پتہ چلا کہ یہ اسٹوڈنٹس یونیورسٹی میں جا کے ناکام ہوتے ہیں پرائیویٹ اسکولز کے. تو آپ ناظرین آپ کو بھی. اچھا، اس سے اگلی بات بتاؤں، جب وہ پرائیویٹ یونیورسٹی سے نکل کے فیلڈ میں آتا ہے نا، تو فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا جب ٹیسٹ دینے بیٹھتا ہے نا، اس کے 35 نمبر آتے ہیں، تو وہ پھر اس کی جاب سلیکشن میں بھی پیچھے چلا جاتا ہے. اور آپ دیکھیے کہ زندگی میں ریوائنڈ کا بٹن نہیں ہوتا کہ ہم پھر ریوائنڈ کر کے اسکول میں پہنچ جائیں اور پھر سے زندگی شروع کریں. فیلئر از اے فیلئر. 100%. اب دیکھیں کہ وہ جو گورنمنٹ میں ایک لیکچرر لگا ہے فیڈرل پبلک سروس کمیشن کا ٹیسٹ پاس کر کے، وہ پھر وہی بچہ ہے جو اسکول میں پڑھ گیا ہے، گورنمنٹ اسکول میں پڑھ گیا ہے. اگر توجہ ہو جائے. چلے اس پہ ہم ابھی توجہ کی بات کرتے ہیں. سر مہر، آپ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ نوجوان نسل بالکل کنفیوزڈ ہے اتنے اسکولز اور کالجز کو دیکھ کر؟ جی بالکل. تو اس کے اندر یہ ہے کہ میں سر کی بات میں ہی تھوڑی بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر ایک علیحدہ سے ڈیبیٹ ہونا چاہیے جس کے اوپر پیرنٹس کے جو ہے ان کے مائنڈ سیٹ کو تھوڑا چینج کیا جائے، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ایکچوئل جو ہے وہ اسٹینڈرڈ ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ گورنمنٹ کا ہے، ٹھیک ہے، وہ پبلک سیکٹر ہے، ناٹ دا پرائیویٹ. تصویر کا صحیح رخ کوئی نہیں دکھا رہا. بالکل. اب دیکھیں اب کچھ لوگ اپنے بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں. اب پرائیویٹ جتنے بھی انسٹیٹیوشنز ہیں انہوں نے اتنا زیادہ پیرنٹل انوالومنٹ کیوں ہے؟
ان کو انہوں نے مطمئن کیا ہوا ہے. ان کو کہتے ہیں کہ اس طرح سے کر دیں, اس طرح سے ہو رہا ہے, بس ایک پوری ان کے سامنے ان کو براڈ ویو اگلا ویو نہیں دکھاتے بالکل کہ آگے جا کے کہاں پھنس جانا ہے. نہیں, ان کے رزلٹ کارڈ پہ سٹارز لگے ہوئے ہیں, یہ سلور میڈل ہے, یہ سلور میڈل ہے, یہ ایسا میڈل ہے, بس ان کو پیرنٹ خوش کہ ایسا ہی ہے. یہ چکا چوند مصنوعی چکا چوند ایسا ہی ہے ان کو دکھائی گئی. ایکچولی میں آپ کو بتاؤں کہ جب میں ایسے بچوں کو دیکھتا ہوں نا, مجھے ایک نا پرسنلی دلی دکھ ہوتا ہے کہ میں اب کیسے ان کو سمجھاؤں کہ یار یہ چیز نہیں ہے جو تم پڑھ رہے ہو. سر ہم آپ کو یہ پلیٹ فارم آج دے رہے ہیں نا, آپ بتائیے پیرنٹس کو اس پلیٹ فارم پہ ASFE ورلڈ ٹی وی پہ کہ ایک صحیح ڈائریکشن دیجیے. ڈائریکشن یس میم, یہی ہے کہ میں آپ اپنے جو آڈینس ان کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جو آپ کا بچہ آپ کا مستقبل ہے, اور اس نے وہ صرف بچہ نہیں ہے, وہ پوری ایک جنریشن کو لے کے چلنا ہے اس میں. اور اگر آپ نے اس کی صحیح نہیں کاؤنسلنگ کی اور اس کا پیشن اور اس کا پروفیشن کو میچ نہیں کیا, تو پھر ساری زندگی وہ جسے کہتے ہیں نا بے چینی کے بستر پر بے قراری کی کروٹیں بدلتے رہیں گے. کیا بات کی سر, آپ نے تو اس پروگرام میں شاعری ڈال دی زبردست. تو سر سبطین آخر ہم ایسا کیا کریں کہ اپنے ایجوکیشن سسٹم کو ہم انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ لے کے جا سکیں؟ میم اس کے لیے 2-3 چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو فوکس کرنا چاہیے. فرسٹ آف آل تو گورنمنٹ انوالومنٹ ہونی چاہیے اس میں. بالکل. اور میں کہتا ہوں کہ اگر گورنمنٹ پھر یا تو کہ فل چھوڑ دے, سب کچھ پرائیویٹ کر دے. سر کر رہی ہے نا, تو نہیں ابھی ٹوٹلی نہیں کر رہی ہے, لیکن پھر بھی وہی گھسا پٹا نظام کو نہ کر کے وہ بھی اس طرح کر رہی ہے کہ پیسے ہمارے خزانے میں آئے. اس طرح پھر نہیں ہوگا. وہ ایک والنٹیرلی ایک ان کو پرائیویٹائز کر کے پھر اس کو اسٹینڈرڈ دینا پڑے گا. اور میم پوری دنیا میں جہاں کی اسکول کالجز ہیں, ان کو ہمارے گورنمنٹس کو پتہ ہے کہ وہاں کیا اسٹینڈرڈ ہیں. اس کو یہاں پر جسٹ اچھا ایک اور بھی ریزن ہے جو میں کہتا ہوں مجھے پہلے وہ بتانی چاہیے پھر دوسرا کہنا چاہیے, کہ وہ ہے ہمارا انسٹرکشن آف لینگویج. کہ ہمارا جو کمیونیکیشن ہے, جو ہمارا سلیبس ہے, ابھی تک ہم 77 ایئرز ہو گئے ہیں, ہم نہیں ڈیسائیڈ کر سکے ہمارا سلیبس اردو میں ہونا چاہیے, انگلش میں ہونا چاہیے. بالکل صحیح. نیشنل کریکولم شفقت محمود صاحب جو ہمارے سنگل نیشنل کریکولم, اس پہ وہ سر پکڑ کے بیٹھے رہے ہماری کیبنٹ کے. ہم پہلے تو 1 سال یہ سوچتے رہے کہ انگلش دیں یا اردو دیں. تو آخر میں جا کے یہ ہمارے ٹیچر ہیں یہاں پہ یونیورسٹی میں, وہ کہتے ہیں ہم یہ قاضی فیاض یوسف صاحب سے مل رہے تھے, انہوں نے کہا کہ کون سی لینگویج ہونی چاہیے. کہتے ہیں ہم نے کہا سر انگلش بھی ہونی چاہیے, اردو. انہوں نے کہا نہیں, زبان ایک ہی ہوتی ہے. صحیح بات ہے, زبان تو ایک پہ ڈٹ جائیں تو پھر آپ ترقی کر لیں گے. جیسے چائنیز ہے, ایسا ہی ہے ایگزیکٹلی. اب دیکھیں نہیں کریں گے ایگزیکٹلی. تو میں کہتا ہوں میرا جو پرسنل جو اوپینین ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا جو میڈیم آف لینگویج ہے نا وہ اردو ہونا چاہیے. بیکاز یو کین لرن in any other language but you cannot create in any other language. You can create in your own language. آپ اپنی مادری زبان میں, اپنی جو آپ کی علاقائی زبان ہے, آپ اس میں آپ کی کریٹیو تھنکنگ اوپر نہیں. اور ہم سوچتے اردو میں, بولتے انگلش میں, رکتے ہیں پھر اس کو ہم انگلش میں کیا مصیبت. مطلب میں کہتا ہوں کہ آخر وہ کیا مصیبت آ پڑی ہے کہ ہم دیکھیں جاپان نہیں انگلش کو فالو کرتا, چائنا نہیں کرتا, ڈینمارک نہیں کرتا, کتنے کنٹریز ہیں جو نہیں, اور کیا وہ ہم سے پیچھے ہیں. نہیں, اور یہ اردو پڑھائیں, اس کے بعد بچے کو 3 مہینے کا ایک اسپوکن انگلش کا کورس ایگزیکٹلی. میں کہتا ہوں پورا 1 سال کا کروا دیں. 1 سال کا کروا دیں, کہیں بیٹا یہ انگلش ہے جس کو تم پریشان لیتے تھے, یہ انگلش ایسی ہو گئی ہے, لیکن تم نے اپنی جو صلاحیتیں ہیں, اپنی جو کریٹیو آپ کی چیزیں ہیں, وہ اپنی لینگویج میں. تو ایک تو ہمیں اپنے نصاب میں تبدیلی کی ضرورت ہے. یس. اور سیکنڈ میم یہ ہے کہ ہاں جی, اب یہ اپنی لینگویج کے اندر ہم اسٹینڈرڈائز کر سکتے ہیں اس کو. ایسا نہیں ہے کہ ہم اپنی لینگویج دیکھیں, جو لوگ انگلش نہیں کر رہے وہ اپنی لینگویجز کو وہ پروگریس نہیں کر رہے. یہ چائنا کی ایگزامپل لے لیں, اور بہت سارے کنٹری, جاپان کی ٹیکنالوجی اپنی لینگویج میں اٹھی ہے. بالکل. تو اس کو ہم اپنی لینگویجز کو اپنے ذہن میں رکھ کے پھر اس کو اسٹینڈرڈ جو ہیں, جو انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز ہیں, اس پہ لے آ کر وہ یہ ہے کہ ابھی تو ماڈرنائز اس طرح کر دینا چاہیے. میں تو آپ کو نئی سجیشنز میرے وہ ہے کہ ابھی تو یہ آپ دیکھیں نا, آپ دیکھیں کہ چھوٹا سا بچہ ایک KG میں ہے, اس کا بیگ دیکھیں, ہاں اتنا بڑا بیگ ہوتا ہے, تو اس کے اپنے وزن سے بیگ زیادہ ہوتا ہے. میں تو کچھ اسٹوڈنٹس کو کہتا ہوں, میں کہتا ہوں یہ بیچارے نا میرے خیال سے ان کی گروتھ ہی نہیں ہونی, ان کی بیک بون, ان کی ہائٹ نہیں نکلے گی. اور ویسے تو وہ ایلیٹ کلاس کے اسکول ہوتے ہیں, ڈرائیور لے کے جاتا ہے ساتھ بیگ, تو پڑھنا بھی ڈرائیور میں ہے. اچھا اس کے لیے میم یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ایک جو بیگ لیس اسکول ہو جانا چاہیے, کہ آپ بالکل آج کل جو جیسے یہ ٹیبس ہیں, اس میں 3-4 بکس ہوں, 5th کلاس تک آپ بچے کو بیگ ہی نہ دیں. آپ ایک پین دیں, آپ ایک نظم دیں, ایک ہم دیں. میجورٹی تو افورڈ ہی نہیں کر سکتی. ہاں ٹھیک ہے, اگر یہ افورڈ, جی ایسے ہی, ہاں یہ چیز ہے, ہماری اکانومی اس لیول کی نہیں ہے. تو پھر میم یہ ہے کہ ہم بچوں کو وہ 3-4 بکس دیں جو اسٹینڈرڈ کی ہوں اور جس میں وہ ساری چیزیں آ جائیں.
स्कूल और में फिर कोई टीचर्स छोटे-छोटे लॉकर्स बना दे, बच्चे वहीं अपनी जी ऐसे चीजें ही रखें, सुबह वहीं से उठा लें। और फिर उसको एक पेज प्रिंट करके दे दें या हाँ, उनको कि अगर आपने ये होमवर्क कल याद देना है। करके आना है, हाँ, बस वो कितना फ्रेश होके घर कितना आएगा हाँ, और सही कह कितना रहे अच्छे तरीके से याद हैं। करेगा। हाइट भी निकलेगी, बैकबोन भी टेढ़ी सही नहीं बात। होगी। अब परसों मेरी एक टीचर से, एक प्रोफेसर से बात हो रही थी, मेरे टीचर भी हैं, वो कह रहे हैं मेरा बच्चा पढ़ नहीं रहा, स्कूल नहीं जाता। हम्म, तो मैंने उससे ये कहा कि आप चलें ठीक है, आपको हफ्ता छुट्टी है, आप अल्लामा इकबाल की वो शिकवा जवाब शिकवा जो है वो याद करके मुझे सुना दें, तो मैं आपको स्कूल से 2 हफ्ते की छुट्टी कर देता हूँ। उसने अच्छा, लिटरली उसने मुझे खुद सुनाई है, उसके बेटे ने वाह, 3 दिन में उसने शिकवा जवाब शिकवा अल्लामा इकबाल की याद कर ली, उस क्या बच्चे ने, बात है। जो पिछले 1 साल से स्कूल जी, जाने से हिचकिचा रहा था कि मुझे कुछ नहीं आता। याद पहले इंटेलिजेंट था। तो सर मेहर ये बताइएगा कि बहुत सारे हमारे जो सरकारी हाई जी, और जी। प्राइमरी स्कूल हैं, जी जी इनको बड़ी तेजी से प्राइवेट किया जा रहा है। जी जी। तो आखिर इसकी क्या वजह है? प्राइवेट कंपनीज उनको टेक ओवर कर रही हैं, अब वो एक स्मूथ रिजल्ट की आपको गारंटी दे रही हैं। जी, जी। तो क्या हमारी हुकूमत इसको चलाने में नाअहल हो गई थी या कोई और वजूहत है? नहीं, देखिए मैम, हुकूमत इसको चलाने में, हुकूमत तो देखें जिस तरह सर ने पहले बताया है कि स्टेट इज द सुप्रीम पावर। बिल्कुल वो तो किसी भी काम में हम उसे कहें कि वो नाअहल है, ये तो गलत बात होगी। मुमकिन ही नहीं है, उसके मुमकिन पास नहीं पावर है, है। उसके पास पावर है। तो वो जो अगर काम ये कर रही है तो वो बस उसकी एक यूं समझ लें कि उसकी सुस्ती अपनी है, ठीक है, उन्होंने इस चीज को सर इग्नोर ऐसी कर दिया। सुस्ती की नौजवान नस्ल का मुस्तकबिल बर्बाद हो जाए। अब देखें उन्होंने इतने बड़े बड़े दिमाग हैं हमारे पास, इतने काबिल लोग हैं जो इस सिस्टम को बना रहे हैं। बिल्कुल वो सिस्टम में नहीं है। वो सिस्टम में सर नहीं। कैसे बनाए वो तजावीज? अब देखें जो हमारी कैबिनेट है वो वही वडेरे हैं जिनके 150 मुरब्बा वो एमपीए बने हैं। आई विश के साथ कोई वडेरा ये प्रोग्राम देख रहा हो, उसके बाद वो हमसे राब्ता करे तो हम बताएं कि आप ही हैं वो सबसे बड़ी। मैं वो तो ये तो अभी की बात। अब वो शहाब साहब को पढ़े ना, कुदरतुल्लाह शाह जी साहब जी ने, जी वो कहते हैं कि हम मैं एक डिस्ट्रिक्ट में था, वहाँ पे मैंने स्कूल खोला, तो वहाँ के एमए ने मेरे पास आके कहा कि आपका दिमाग ठीक है, ये लोग बढ़ जाएंगे, मुझे वोट नहीं देंगे। और फिर गुलाम नहीं रही। और मेरे गुलाम, मेरे ये सारा डेरा है ना, ये 150-200 घोड़ा है, ये मेरी भैंसे आंखों में हैं, आंखें ये डाल के सारे खड़ी होती ये है। सारा जाया हो जाए। जागीरदार वडेरा निजाम, ये वाकई आप दुरुस्त फरमा रहे हैं कि इसी तरह होता है। तो वही मैं हमारे एमपी एमएलए सर वही ऐसे तो ना डिसीजन कैसा मेकिंग। प्रोग्राम बंद हो जाएगा मेरा। अब देखिए नहीं, मैम, ऐसा नहीं है। ये है कि तलब एक है बात अच्छे बुरे लोग हर जगह हैं सर। जी, ये अच्छे एक बुरे मेन लोग हर चीज है। जगह हैं हाँ जी। जो अब जैसे सिस्टम को शफकत महमूद चलाने साहब की आए कोशिश हैं कर और बड़े इंटेलेक्चुअल पर्संस भी हैं, मैं हमेशा समटाइम मैं ये भी कहता हूँ कि यहाँ पर जो लोग आते हैं उसके पीछे एक स्ट्रगल भी होती है। ऐसा नहीं है कि एरा गैरा उठ के ऐसे यहाँ नहीं पे आ आओ सकते, के आ बिल्कुल जाए। सर, बिल्कुल। अब इम्प्लीमेंटेशन की जब बात आती है तो उसमें फिर हमारा एग्जीक्यूटिव, हमारी जुडिशरी और हमारी जो लेजिस्लेटिव है, ये 3 पिलर्स ऑफ अ स्टेट होते हैं। बिल्कुल। 4th इज अ मीडिया। तो ये 4 जो स्टेट जो पिलर्स हैं, इनको बैठ के एक ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए, एजुकेशन सिस्टम, कि जिसके ऊपर ये कहें कि गवर्नमेंट जो मर्जी आ जाए, हमने ये सिस्टम चेंज नहीं करना। कितनी खूबसूरत बात है वो, अब बस सेट हो अगले जाए। 25 साल के लिए हमने इसके ऊपर काम करना है, चाहे जो मर्जी आसमान से उतर आए कोई गवर्नमेंट, इस सिस्टम को कोई चेंज नहीं करेगा। ऐसा साइन ले लें उनके ऊपर। तो मैं कहता हूँ ये विद इन 15 years हम ये सारा सिस्टम, हमारी चेंज जनरेशन, है। सब कुछ नहीं, बड़ी एक लेवल प्यारी पे आ बात। जाए। और इसके अलावा और कोई तजवीज आप देना चाहें कि हम अपने सरकारी स्कूल को मजीद बेहतर बना सकें? उसके लिए ये है कि हम एक तो मैंने इसके लिए एक तो टीचर्स की जो सिलेक्शन है उनको ट्रेनिंग्स देनी चाहिए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंगली, और फिर उसको बार बार चेक एंड बैलेंस भी करना चाहिए। सही। सेकंड ये है कि हम एक सिलेबस के ऊपर भी जो है कर लेना चाहिए, जो नेशनल करिकुलम है अब दोबारा चेंज हो रहा है, यानी दोबारा उस पे काम हो रहा है उसमें दोबारा। कितने कंफ्यूज होते हैं ये हमारा एक्सपेरिमेंट है ना पाकिस्तानी। और इसमें मैम देखिए अब पाकिस्तान की बच्चे भी इकोनॉमी कहते का हैं वो कितना नया असर सिलेबस आ रहा है जी, होता नया सिलेबस आ रहा है जी, अभी हम नहीं पढ़ते, वो जी। दिसंबर में जब कंप्लीट हो जाएगा हम तब पढ़ेंगे, तो वो कितना- आगे कितना अप्रैल में टाइम उनके का और पेपर आ वक्त का जाएंगे। नुकसान है बच्चों और का। बजट का एक कितना चीज- लॉस होता है नए सिरे से दोबारा इतनी बुक्स का सर आप कोई छपना और तजवीज वो- देना चाहें सिस्टम को बेहतर बनाने और के लिए? सिस्टम मैम इसके हवाले से ये तजवीज़ है सबसे पहले कि जितने भी है ना हमारे ये टीचर्स को सेट करने के लिए सबसे पहले हमें खुद को सेट करना होगा, सही। ठीक है। जो है हम उस तरफ लेके जाते ही नहीं है चीज़ों को। हमारा एक माइंडसेट बना हुआ है कि ये एक प्राइवेट सिस्टम है, ठीक है, इसके अंदर सबसे ज़्यादा बेहतरी इसके अंदर है और गवर्नमेंट के अंदर बिल्कुल भी नहीं है। हम खुद को अब देखें ये यहाँ पे असल मसला जो है ना वो इंसान के अपने माइंड के अंदर है। अब देखें फॉर एग्जांपल मैं एक आपको एग्जांपल देता हूँ कि मॉडर्नाइजेशन की अगर बात करें, ये ऑल द थिंग्स ड्यू टू द मॉडर्नाइजेशन की मैं आपको एग्जांपल दूं तो अ मैन हु इज वेयरिंग 3 पीस पैंट कोट टाई, तो हम उसे बड़ा अच्छा और वेल सूटेड और वेल ऑफ पढ़ा लिखा समझते इंग्लिश हैं, अगर बोल रहा है तो बहुत पढ़ा लिखा समझते हैं। तो एक बंदा है उसने वो टिपिकल टाइप वो शलवार कमीज पहन देता, हम उसे कहते हैं विलेजर है, ये तो पढ़ा लिखा नहीं है, पेटू है। पेंडू है ये तो। अब देखिए मैम वो
اس کے کمپیٹنس اور پرفارمنس لیول کو کسی نے نہیں چیک کیا، نہ تو ادھر 3 پیس والے کسی بندے کا کسی نے چیک نہیں کیا. اپیرنس پہ ہم نے اس چیز کی ہم نے اس چیز کو ڈیسائیڈ کر دیا ہے. اب یہ ہے کہ یہ ہماری جو ہے نا وہ مینٹل کوچنگ ہونی چاہیے، ایک کاؤنسلنگ ہونی چاہیے کہ ہم اس کنسیپٹ سے نکلیں اور اس کو دیکھیں، نصاب تبدیل کریں، تھوڑا سا ٹیچرز کی ٹریننگ کریں، تھوڑا سا سیلریز میں اضافہ کریں، سیلریز میں. اور میں تو ایک دن ان کو میں کہہ رہا تھا کہ آپ یہ جو ٹیچرز ہیں نا ان کو پروٹوکول دیں اسسٹنٹ کمشنر والا. پھر میں دیکھوں گا اسسٹنٹ کمشنر والا ہی ہے. تو پھر میں دیکھوں گا ایک ہیڈ ماسٹر کا اسکیل بھی 17 ہوتا ہے اور ایک اے سی کا بھی وہی ہوتا ہے. میں کہتا ہوں اس کو بھی ویوو دے دو اور اس کے اوپر بھی وہ سسٹم لگا دو، 2 سیکورٹی گارڈ دے دو، پوری نیشن کہے کہ ہم نے ٹیچر بننا ہے. صحیح بات ہے، اور یہ تو پیغمبری شعبہ ہے، اور اس سے زیادہ اچھا کوئی مقدس پیشہ ہے بھی نہیں اس دنیا میں. نہیں سر، اس پہ بات اگر ہم کرتے چلے گئے نا، یقین کریں ہمارے پاس ٹائم اتنا محدود ہوتا ہے اور یہ موضوع ایسا ہے کہ ہم اس کو 10-15 منٹ میں سمیٹ نہیں سکتے انفارچونیٹلی، لیکن کیا کریں کہ وقت محدود ہوتا ہے. میں آپ دونوں کی بہت شکر گزار ہوں، آپ لوگوں نے واقعی کچھ آئی اوپنر قسم کی باتیں کی ہیں. اور ناظرین، مجھے امید ہے کہ آپ نے ہمارے ان دونوں ٹیچرز سے ضرور آج کچھ نہ کچھ ایسی رہنمائی یا معلومات لی ہوں گی جو آپ کے اپنے کام آئیں گی، کیونکہ والدین کی اویئرنیس بہت ضروری ہے. اور میں بہت شکر گزار ہوں اپنے دونوں مہمانوں کی. اور ناظرین، ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے. آپ ہمیں بتائیے کہ آپ ہمارے پروگرام میں کیا سننا چاہتے ہیں، کس بارے میں معلومات یا رہنمائی چاہتے ہیں. اور جہاں تک سرکاری اسکولز اور پرائیویٹ اسکولز کی بات ہے، اس میں میرا ذاتی تجربہ یہ ہے، ہم خود سرکاری اسکول سے پڑھے ہوئے بچے ہیں، ٹاٹ کے اسکولوں سے پڑھے ہوئے بچے ہیں اور دنیا میں بہترین طریقے سے کمپٹیشن کر رہے ہیں، کیونکہ اس وقت یہ مقابلے کی فضا نہیں تھی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ نے